बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। मैं अपने खिलाफ तमाम केसेस का सामना करूंगा और एक आमिर अपनी ज़ात के लिए सब कुछ कर रहा है। ये दो जुमले इमरान खान के आज जो उन्होंने फौरी रद्द-ए-अमल दिया 190 मिलियन पाउंड केस में जब फैसला सुनाया गया, इन दो जुमलों के अंदर आपको पाकिस्तान की पूरी सियासत जो है वो नजर आएगी। एक मकबूल लीडर जिसे पाकिस्तान की आवाम ने वोट दिया, आपने उसे पाबंदे सलासल और जेल में रखकर सिर्फ अपने इक्तदार को तूल दिया। ताकतवर अपनी ताकत को हमेशा कायम रखने के लिए पाकिस्तान के अंदर इस किस्म के फैसले अदालतों से ले रहे हैं। आज का ये फैसला पाकिस्तान की सियासी तारीख में हमेशा एक स्याह बाब के तौर पर याद रखा जाएगा। और अगर आप इस फैसले को देखें तो इसके अंदर इतने झोल नजर आते हैं कि लिखने वाले ने, जो स्क्रिप्ट राइटर था, उसने खुद इस बात का इतराफ किया कि प्रोसिक्यूशन बहुत सारे जो तजादात हैं उन्हें साबित नहीं कर सकी, लेकिन फिर भी इन्होंने अपना केस जो है वो जरूर एस्टेब्लिश किया। लिहाजा इमरान खान को 14 साल सजा सुनाई जाती है और साथ ही साथ बुशरा बीबी को 7 साल की सजा भी दे दी गई। ये तो जुमले आपको पाकिस्तान की इस वक्त जो सूरत हाल है इस हवाले से मुकम्मल एक रुदात सुनाते हुए नजर आएंगे कि इमरान खान जेल में बैठकर उन ताकतों के आगे झुकने से इनकार कर रहा है और दूसरी तरफ ताकतवर अपनी ताकत के नशे में इमरान खान को मजीद जेल के अंदर रखना चाहते हैं। पिछले 2 दिनों से आपने मुलाकातों के हवाले से बहुत सारी खबरें सुनी और मैं आपको मुसलसल ये कह रहा था कि अगर वाकई कहीं ब्रेक थ्रू हुआ और ये ठंडी हवा का झोंका था और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के साथ कोई कमिटमेंट की गई कि मामलात को हम देखेंगे, तो फिर इमरान खान को सजा क्यों सुनाई जा रही है। और दूसरी तरफ से पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के वो माउथ पीस जिन्होंने टेलीविजन पर बैठकर कहा कि आज के बाद मुज़ाकरात जो है वो खत्म हो जाएंगे और ये एक ड्रामा था, इस ड्रामे का ड्रॉप सीन हो चुका, कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे और इमरान खान को ये जो सजा है ये बड़ी अदालतों से भी उनके हक में ये फैसले नहीं आएंगे, बल्कि वहां पर भी ये फैसले सस्टेन करेंगे। और ये तमाम लोग टेलीविजन चैनल्स पर बैठकर आपको आने वाले दिनों का हाल बताते हुए नजर आते हैं। इससे पहले भी जब फैसला नहीं आया था तो फैसल वाडा ने कहा कि सजा जो है वो हो जाएगी इमरान खान को, और जिस एतमाद से वो बता रहे थे ऐसा लग रहा था कि राणा साहब जो हैं जिन्होंने ये फैसला लिखा, नासिर राणा, इनके पास बैठकर ये फैसला लिखा गया, पढ़वाया गया। जब ओके का इन्हें सिग्नल मिलता है तो उसके बाद ये फैसला सुना दिया जाता है। ये जो जज साहब है, मैं इनके हवाले से आपको एक तल्ख हकीकत आपके सामने रख दूं, फिर हम आगे बढ़ेंगे इस फैसले के मेरिट्स और डीमेरिट्स पर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ने जी 2004 में झूठ लिखकर रिमांड देने पर नासिर राणा के हवाले से फैसला दिया और लिखा कि इनमें किसी भी किस्म के गलत काम करने का रुझान पाया जाता है। नासिर जवेद राणा को जज होने के लिए मिसफिट करार दिया गया और इस हीरे नासिर जवेद राणा को इमरान खान को सजा देने के लिए आखिरकार जो है वो चुना जाता है। तो ये हैं नासिर राणा साहब जिन्होंने इमरान खान के खिलाफ ये फैसला सुनाया और इस रुझान जो इनके अंदर पाया जाता है सुप्रीम कोर्ट ने 2004 में ही इनके हवाले से बता दिया था। व्यूअर्स, आज के इस फैसले को जो इसमें लिखा गया 14 साल इमरान खान को बामुशक्कत सजा सुनाई गई, 10 लाख रुपए जुर्माने भी इसमें इनको अदा करना है और बुशरा बीबी को 7 साल और 5 लाख रुपए जुर्माना, और अगर ये जुर्माना अदा नहीं करते तो मजीद 6 माह इनको कैद जो है वो भुगतना होगी और इसके साथ साथ बुशरा बीबी को 3 माह की सजा जो है वो मजीद इसमें जो है वो जेल में गुजारनी होगी। अब ये जो बुशरा बीबी हैं, जब ये फैसला सुनाया गया तो उसी वक्त उन्हें तहवील में ले लिया गया। इस वक्त जब मैं ये प्रोग्राम कर रहा हूँ उनका बायोमेट्रिक हो रहा है, उनका मेडिकल चेकअप हो रहा है और मिशाल यूसुफजई साहिबा ने भी इस हवाले से कुछ बातें कही कि बुशरा बीबी को बनी गाला शिफ्ट करने के हवाले से कुछ प्रेशर था, लेकिन ये साजिश होगी और बुशरा बीबी बनी गाला शिफ्ट नहीं होना चाहती। अब फैसला जो 5 दिन पहले लीक हुआ, मैं इस हवाले से भी कुछ चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ। पाकिस्तान के अंदर ये सिर्फ फैसल वाडा नहीं कह रहे थे, बल्कि बहुत सारे और भी सहाफ़ी ऐसे हैं जिन्होंने आपको इससे पहले ही खबर दे दी। रात भी मैंने आपके सामने कुछ चीज़ें ऐसी रखी कि मार्केट में इस वक्त चल क्या रहा है। मेहर बुखारी ने लिखा कि इमरान खान को 14 साल सजा सुनाई जाएगी, बुशरा बीबी को 7 साल सजा सुनाई जाएगी, और जब ये फैसला आया तो इसमें रत्ती बराबर भी किसी किस्म की कोई आपने एक लफ्ज़ का भी हेर फेर नहीं देखा और ये सजा उसी तरह सुनाई गई जिस तरह पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर पिछले 5 से 10 दिनों में आपको ये खबरें मिली। इसके अलावा
ایک اور صارف نے، یعنی یہ صرف ایک صحافی کا صرف ٹویٹ نہیں ہے، بلکہ پاکستان میں سوشل میڈیا کے اوپر ان سزاؤں کے حوالے سے پہلے ہی چرچا تھا۔ ایک صارف نے، یہ عام بندہ تھا، جس نے لکھا کہ مارکیٹ میں پھینکے گئے فیصلے کے مطابق 14 سال سزا ہوگی، 150 صفحات کا فیصلہ ہوگا، فیصلے میں وہ بھی ہوگا جس پر ٹرائل کورٹ میں بحث تک نہیں ہوئی، اور ایسی چیزیں ہوں گی جو نیب نے ٹرائل کورٹ کو بتایا ہی نہیں، اس پر بھی سزا سنائی جائے گی۔ ویورز یاد رکھیے گا کہ یہ جو باتیں انہوں نے لکھی ہیں نا کہ فیصلے کے اندر جج صاحب یہ کہتے ہیں کہ بہت سارے تضادات پائے جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود پروسیکیوشن اپنا کیس ثابت کرنے میں کامیاب ہوئی۔ تو یہ فیصلے میرٹ پر کس طرح آ سکتے ہیں کہ ایک تضاد موجود ہے اور آپ اس تضاد کے باوجود عمران خان کو سب سے زیادہ سزا سناتے ہیں نیب قوانین کے تحت؟ ذرا غور کیجئے گا، یہ جو ایک 150 صفحات پر مشتمل فیصلہ لکھا گیا، اب یہ 150 صفحات بھی اتنے ہی نکلے جتنے پاکستان کے سوشل میڈیا پر پہلے ہی بتائے جا رہے تھے۔ پروسیکیوشن کے کیس میں تضادات موجود ہیں، لیکن وہ اپنا کیس ثابت کرنے میں کامیاب ہوئے۔ وائٹ کالر کرائمز کے کیسز میں معمولی تنازعات قدرتی بات ہے، یہ جج جو ہے لکھ رہا ہے۔ اب اس جج نے، جس کے کالے کرتوت 2004 میں سپریم کورٹ پاکستان اپنے فیصلے میں لکھتا ہے، یہ جج جو آج اسے فیصلہ لکھا، اس نے ان چیزوں کو کنسیڈر نہیں کیا جو ہمیشہ سے قانون میں کنسیڈر کی جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر ایف آئی آر میں تاخیر پر ملزم رہا ہو جاتا ہے کہ آپ نے ایک واقعہ ہوا، اس کی ایف آئی آر درج نہیں کروائی تو شک کی بنیاد پر اس کو رہا کر دیا جاتا ہے، اور شک کی بنیاد کے اوپر سزاؤں کو کم کیا جاتا ہے۔ لیکن جج صاحب جب خود سے تسلیم کر رہے ہیں اپنے فیصلے کے اندر کہ جناب یہ قدرتی بات ہے، تضادات موجود ہوتے ہیں وائٹ کالر کرائمز کے اندر، لیکن انہوں نے سب سے زیادہ سزا عمران خان کے لیے اور بشرا بی بی کے لیے چنی، یعنی 14 سال۔ آپ یہ بھی تو ہو سکتا تھا نا کہ آپ 4 سال کم کر دیتے، 7 سال سزا سنا دیتے، 6 سال سنا دیتے، لیکن پوری کیلکولیشن کی گئی کہ 14 سال سزا ہوگی۔ نظام میں بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں وہ اپنی مدت ملازمت پوری کر چکے ہوں گے، کرسیوں پر بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں وہ اپنے اقتدار کا مزہ لے چکے ہوں گے، اپنی آنے والی نسلوں کو جو ہے اس سسٹم کے اندر سیٹ کر چکے ہوں گے، اور عمران خان جیل میں ہوگا، اور اگر ہمارا زور چلتا رہا تو ہم زیادہ سے زیادہ عمران خان کو جیل میں رکھیں گے۔ ویورز، یہ جو تمام معاملات ہیں کس طرف جا رہے ہیں؟ میں یہ جو مزید اس کے اندر تضادات کی بات ہوئی، اس پہ آگے چل کر بات کروں گا، لیکن یہ پورے کا پورا جو سینیریو اس وقت بنا ہوئے ہمارے پاکستان کے عدالتی نظام کے اوپر تو سوال ہے ہی ہے، لیکن یہ سب کچھ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کو زیادہ سے زیادہ سزا دے کر جیل میں رکھا جائے، اور عدالتیں جو ایک لانگ پروسیس ہے، جب عمران خان اس سے گزریں گے تو شاید وہ تھک جائیں، ہار جائیں، اور سسٹم میں لڑتے لڑتے وہ شاید ہار مان لیں اور یہ کہیں گے ٹھیک ہے یار، جو تمہاری ڈیل ہے ہم اسے ماننے کے لیے تیار ہیں، اور اگر امریکہ سے یا کہیں اور سے پیغام نہیں آتا تو عمران خان کو مسلسل دیوار کے ساتھ لگا کر، یعنی آخری حد تک آپ لے کر جائیں اس پورے کیس کو، جہاں پر عمران خان کے پاس کوئی آپشن موجود نہ ہو ماں سوائے اس کے کہ وہ پاکستان کی طاقتور حلقوں کے ساتھ جو ہے وہ ہاتھ میں لا لے، اور یہ معاملات اس وقت اس طرف جو ہے یہ تمام لوگ لے کر جا رہے ہیں۔ ویورز، حیران کن بات یہ ہے کہ نیب قانون میں زیادہ سے زیادہ جو سزا ہے وہ 14 سال ہے، اور جج صاحب نے ثبوتوں میں تضاد کے باوجود عمران خان کو پورے 14 سال سزا جو ہے وہ سنائی۔ اب آگے کیا ہوگا؟ اچھا جی، اس کے اوپر ایک تو جو سب سے اہم نقطہ ہے خان صاحب کا رد عمل، جو 2 جملے انہوں نے کہے، اس کے علاوہ انہوں نے کیا کہا کہ تمام کیسز کا سامنا کروں گا، آج کے فیصلے نے عدلیہ کی ساکھ کو خراب کر دیا، اس کیس میں نہ مجھے فائدہ ہوا نہ حکومت کو نقصان ہوا، مجھے کوئی ریلیف نہیں چاہیے، میری بیوی گھریلو خاتون ہے، اس کیس سے کوئی تعلق نہیں، بشرا بی بی کو سزا مجھے تکلیف دینے کے لیے دی گئی، ڈیل نہیں کروں گا، چاہے مذاکرات ہوں یا اس کے کچھ بھی نتائج ہوں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ 1971 کا حوالہ دیا، جنرل یحییٰ نے ملک تباہ کیا، اور عامر بھی اپنے فائدے کے لیے یہی کام کر رہا ہے۔ دیکھیں خان صاحب، یہ مذاکرات، کل جو ہمیں جملے سننے کو ملے کہ خوشائن بات ہے اگر ملاقات ہو رہی ہے اور پاکستان کے طاقتور حلقے بیرسٹر گوہر سے ملے، تو سر آج عمران خان نے یہ جو جملے کہے، اور عمران خان کا اس سے پہلے بھی سٹانس جو ہے وہ نرم نہیں پڑ رہا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستان کے طاقتور حلقے چاہے آپ کو 114 سال کی سزا بھی سنوا دیں، عمران خان پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، عمران خان ہاتھ ملانے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہے، عمران خان کے اوپر پریشر ڈالا جاتا ہے، عمران خان کو سخت سے سخت سزائیں دی جاتی ہیں کہ عمران خان کسی نقطے پر ٹوٹ جائیں، لیکن عمران خان نے آج یہ پیغام قوم کے نام دیا کہ کچھ بھی ہو جائے میں ان سے ڈیل نہیں کروں گا۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ روز پہلے عمران ریاض صاحب نے اسے ٹویٹ کیا، اور انہوں نے اپنے ویلاگ میں بھی بات کہی، کسی نے میرے ساتھ شیئر کی وہ کلپ، کہ عمران خان کچھ لوگ جب آفرز لے کر آئے تو خان صاحب نے پھانسی کے گھاٹ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اس سے آگے
اگر تم مجھے بھیجنا چاہتے ہو تو یہ بھی اللہ کی رضا ہوگی، اس سے آگے کیا ہوگا؟ اگر یہ اللہ کی مرضی ہے تو پھر اس میں کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ تو جو شخص اپنی زندگی کو پاکستان کی عوام کے لیے نچھاور کر کے بیٹھا ہوا ہے، اپنی آزادی کو قربان کر کے بیٹھا ہوا ہے، تو اس کے لیے یہ 14 سال کی سزا جو ہے وہ کچھ نہیں ہوگی۔ فیصل چودھری صاحب نے اس حوالے سے کیا کہا؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان جیل میں بیٹھا تم پر بھاری ہے۔ عمران خان ایک نظریہ ہے، ایک تحریک کا نام ہے، اور اس تحریک کو پاکستان تحریک انصاف کا ہر ورکر اپنے خون سے سینچے گا۔ پاکستان کے اندر جب یہ خبر باہر آئی تو اوبویسلی لوگ جو ہیں انہوں نے اپنے جہاں جہاں جس طرح بھی احتجاج کر سکتے تھے جی کیا۔ سیکیورٹی کو سخت کیا گیا ہے، ڈیرہ جیل کے باہر بھی، شہر اقتدار کے اندر بھی، لیکن پاکستان کی عوام کو یہ پہلے ہی اس بات کا ادراک تھا کہ عمران خان کو آج جو ہے وہ سزا ہو جائے گی۔ اور فیصل چودھری یہ بھی کہتے ہیں کہ عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، سیاہ ترین دن ہے آج کا، اور یہ فیصلہ تاریخ کے کوڑے دان میں بدترین فیصلے کے طور پر جو ہے وہ جائے گا۔ آج کا دن کالا دن ہے، آج کا دن عمران خان سے سیاسی حقوق چھیننے کا دن ہے، آج کا دن بشرا بی بی کو عمران خان کی بیوی ہونے کی سزا جو ہے وہ دی جا رہی ہے۔ اب اس کے اندر دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ ایک تو سوال یہ اٹھایا گیا کہ فیصلہ نواز شریف کے بیٹے نے 9 ارب کی جائیداد 18 ارب میں کیوں بیچی، یہ بھی جواب آپ کو دینا پڑے گا۔ اچھا، اب جب یہ تمام چیزیں ہو رہی تھی نا، تو سیالکوٹ کے اندر ایک صاحب جن کے بال سفید ہیں اور انہوں نے اپنے بالوں کی طرح سفید جھوٹ بولے کالے کرتوتوں کو چھپانے کے لیے، اور وہ مسلسل کچھ لوگوں کا دفاع آپ کو کرتے ہوئے نظر آئے۔ میں نے نا فون کیا گجرانوالہ میں، کیونکہ جتنی بھی ڈی ایس این جی وینز جب لائیو آپ نے جانا ہوتا ہے تو یہ گجرانوالہ سے موو کی جاتی ہیں۔ تمام جو ٹیلی ویژن اسٹیشنز کے جو بیورو آفس ہیں وہ آپ کو گجرانوالہ میں ملیں گے۔ تو مجھے بتایا گیا جی کہ جناب یہ پہلے ہی رات کو انسائنمنٹ لکھوا دی گئی تھی کہ صبح خواجہ صاحب نے قوم سے خطاب کرنا ہے، تو ڈی ایس این جی آپ نے اتنے وقت جو ہے وہ بھیج دینی ہے۔ تو مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب بھی سیالکوٹ میں کوئی پریس کانفرنس ہوتی تھی تو گجرانوالہ سے موومنٹ ساری ہوتی، تو ان لوگوں کو پہلے سے معلوم تھا کہ صبح جو فیصلہ آنا ہے اس کے اوپر خواجہ آصف نے تقریر کرنی ہے، اور کچھ لوگوں کی وہ نوکری اوبویسلی کر رہے ہیں اور ان کے دفاع کے لیے تمام باتیں آپ کو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ان کا کام ملک کا دفاع تھا، لیکن یہ کسی اور کے دفاع میں آج ہمیں وہاں پر نظر آئے۔ شعیب شاہین صاحب نے ایک جملہ کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹس کھلے عام کہتے رہے کہ 14 اور 7 سال سزا ہوگی۔ جج سے سوال کرتا ہوں کہ تم منصف کی کرسی پر کیسے بیٹھے ہو جب تمہاری سزائیں وقت سے پہلے ان لوگوں تک پہنچ جاتی ہیں؟ مسٹر گوہر نے اس حوالے سے کہا کہ جب جج نے فیصلہ سنایا تو عمران خان ہنس پڑے۔ عمران خان نے کہا کہ جو ناانصافی پر فیصلے کرتے ہیں ان کو پروموشن ملتی ہے۔ عمران خان کا قوم کو پیغام کہ مایوسی گناہ ہے، نہ عمران خان مایوس ہیں اور نہ ہم مایوس ہوں گے۔ علیمہ خان کی جی گفتگو بڑی امپورٹنٹ ہے، اور انہوں نے اس جملے کی طرف اشارہ کیا جو عمران خان نے ان سے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تم لوگ کیوں پریشان ہو، جزا اور سزا اللہ نے دینی ہے، آپ کا اللہ پر یقین ہونا چاہیے۔ چونکہ جب یہ فیصلہ سنایا گیا نا تو ظاہر بات ہے خاندان کے لوگ تھے، افسردہ ہو گئے، تو اس کے تناظر میں عمران خان نے یہ بات کہی۔ علیمہ خان یہ بھی کہتی ہیں کہ مجھے جج پر ترس آ رہا ہے جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی۔ القادر یونیورسٹی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھائی جاتی ہے، سزا کے اندر یہ شامل ہے، اور اب یونیورسٹی پر قبضہ کر لیا گیا۔ آپ کو معلوم ہے نا کہ اس یونیورسٹی کو قومی تحویل میں لے لیا گیا، وفاقی حکومت کے انڈر اب یہ پوری زمین جو ہے وہ لے لی گئی ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ کیونکہ یہ رشوت کے طور پر لی گئی، یعنی ایک ایسی رشوت ہے، آپ جسٹ امیجن کریں، اس رشوت کے ذریعے میفے میں کوئی فلیٹ نہیں خریدا گیا، برطانیہ اور دنیا کے کسی بھی اور ملک کے اندر کوئی ان کا اکاؤنٹ جس میں پیسے ٹرانسفر نہیں کیے گئے، بلکہ ایک ایسی یونیورسٹی بنائی گئی جسے پاکستان کی عوام کو فائدہ پہنچنا تھا، لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ جناب کیونکہ کرپشن کا پیسہ تھا پاکستان میں آیا، وہ عمران خان کے اکاؤنٹ میں نہیں گیا، وہ قوم کے سرکار کے اکاؤنٹ میں گیا، تو یہ بھی جرم ہے، وہ گیا کیوں، اور اس کو آپ نے جرمانے کے طور پر سیٹلمنٹ میں کیوں استعمال کیا، تو اس کی سزا عمران خان کو دی گئی ہے۔ وہ جب بات کر لیتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا لائن آف ایکشن کیا ہوگا، سلمان صفدر صاحب نے اس حوالے سے ڈیٹیل سے گفتگو کی ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ 15 سے 20 دن میں عمران خان اور بشرا بی بی کی سزائیں ختم ہو جائیں گی۔ ہم نے بچپن سے سنا ہے جب امتحان میں پرچہ آؤٹ ہوتا ہے تو امتحان کو ملتوی کر دیا جاتا ہے، لیکن یہاں پر سزا پہلے سے آؤٹ ہو گئی، تو کیا آؤٹ ہونے کے باوجود یہ فیصلہ سنایا گیا آئندہ 72 گھنٹوں میں اسلام آباد کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے گا اور سیاسی انتقام کا نشانہ بنا کر القادر یونیورسٹی کو بند کرنے کے فیصلے کو ہم چیلنج کرنے جا رہے ہیں۔ آج کی ججمنٹ انسیف تھی، یہ جج باقی کی نسبت جلد فارغ ہوگی یہ ججمنٹ، اور اس میں بریت بھی ہوگی، اور ہم اس انسیف ججمنٹ کے پوائنٹ کو درخواست کا حصہ بھی بنائیں گے۔
मिशाल यूसुफजई का मैंने आपको इससे पहले ही बताया कि बनी गाला बुशरा बीबी को शिफ्ट करने के हवाले से जो है वो बातें की जा रही हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं किसी सूरत भी बनी गाला नहीं जाऊंगी। असद कैसर साहब का जी इसके ऊपर रिएक्शन आया। ये तमाम लोग जो इसमें इमरान खान की टीम का हिस्सा हैं, मैं इनका तमाम रिएक्शन भी वन बाय वन आपके साथ शेयर कर देता हूं। असद कैसर साहब ये कहते हैं कि 14 साल की सजा सुनाना आइन और कानून के साथ भोंडा मजाक है। आज जज का किरदार एक सहूलतकार का था। और सेनेटर अल्लामा अब्बास नासिर साहब ये कहते हैं कि खान साहब को 45 साल सजा सुनाई गई। ये फैसले इंसाफ की बजाय सियासी इंतकाम पर मबनी है। अलकादिर केस, तोशाखाना, साइफर और दीगर मुकदमात एक ही एजेंडे के तहत चलाए जा रहे हैं। इमरान खान को सियासत से बाहर रखना इनका मकसद है। अब आपको पता चल गया कि ये जो मुज़ाकरात का पूरा खेल खेला जा रहा है, ये असल में है क्या। कुछ लोग अपने दुकान को चमका रहे हैं, रेलेवेंट होने की कोशिश कर रहे हैं, जिनको पाकिस्तान की आवाम ने कभी भी इमरान खान के अलावा नहीं देखा। यानी इमरान खान की वजह से जिनको इज्जत मिलती है, इमरान खान की वजह से जिनकी तरफ लोग जो है वो देखते हैं या वो लाइमलाइट में आते हैं, अगर इमरान खान नहीं है तो वो लोग भी नहीं है। इस सिस्टम ने इस बार बार साबित किया कि जिसने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ छोड़ा, इमरान खान का साथ छोड़ा, वो तारीख का हिस्सा बन गया और वो कूड़ेदान में गया। आज वो लोग जो इमरान खान के नाम पर सियासत कर रहे हैं, सिर्फ मुज़ाकरात, तो जी मुझे यही लगता है, और इससे ज्यादा इसकी कोई हकीकत नहीं है। देख लेना आप उठाकर लोगों के बयानात, लोगों की मुलाकातें, इसका कोई फायदा किसी लेवल पर क्या इमरान खान को हो रहा है? नहीं हो रहा। तो सजा सुनाई गई। अच्छा, मैंने ना किसी तहरीक इंसाफ के दोस्त से ये बात की तो वो शायद बुरा मान गए। उन्होंने कहा जी कि देखें, अब सजा भी तो होगी ना, तो सजा को तो आप रोक नहीं सकते। और अगर फौरी इंसाफ मिल गया या फौरी रिलीफ मिल गया, इंसाफ का लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने रिलीफ का लफ्ज इस्तेमाल किया, तो एक तासुर जाएगा कि देखें जी डील हो गई है। तो भाई शायद ये लोग अहमकों की जन्नत में रहते हैं। इनको ये समझ नहीं आती कि अगर इमरान खान के एग्जिस्टेंस को पाकिस्तान के ताकतवर हलकों ने कबूल कर लिया और तस्लीम कर लिया, तो सर फिर उनकी हाकिमियत तो खत्म हो जाएगी। और ये जंग नवाज शरीफ इमरान खान की नहीं है, शहबाज शरीफ इमरान खान की नहीं है, आसिफ अली जरदारी के पूरे खानदान और इमरान खान की नहीं है। ये सिस्टम की जंग इमरान खान के साथ है। और सिस्टम के ऊपर कौन से लोग बैठे हुए हैं? पाकिस्तान के ताकतवर हल्के वर्सेस इमरान खान। इसमें बाकी कोई स्टेक होल्डर नहीं है। यही लोग हैं, यही दो ताकतें हैं जो आपको आमने सामने नजर आएंगी। जितनी मर्जी आप मुलाकातें करें, 15 मिनट, 2 मिनट, 50 घंटे मुलाकातें हों, जब तक इमरान खान के वजूद को और उनकी हैसियत को निज़ाम तस्लीम नहीं करता, जो इसके निज़ाम के ऊपर बैठे हुए हैं लोग, तो ये डील या ये मुलाकातें या फिर रिलीफ की बातें जो हैं बिल्कुल बेमायनी हैं। लोग जितनी मर्जी बाहर आकर बातें कहेंगे, जनाब देखें फायदा पहुंचा है और हम अच्छा एक सिलसिला शुरू होने वाला है, ठंडी हवा का झोंका होगा, तमाम बातें। मैं कभी भी इन मुलाकातों के ऊपर यकीन नहीं रखता। जब भी बात होगी इमरान खान से डायरेक्ट होगी। या व्यूअर्स याद रखिएगा, जिस स्पीड के साथ इमरान खान को सजाएं सुनाई जा रही हैं और जो माहौल बनाया जा रहा है, ये सजाएं या ये पूरा माहौल उस वक्त तक इसी तरह रहेगा जब तक इनसे बड़ी कोई ताकत बाहर से इमरान खान की रिहाई की बात नहीं करती और इस जुल्म को रोकने की बात नहीं करती, उन केसेस को ख़त्म करने की बात नहीं करती जिसमें इमरान खान को सिर्फ टारगेट जो है वो किया जा रहा है। 20 जनवरी ऑब्वियसली पाकिस्तान की सियासी तारीख के लिए एक इंतहाई अहम दिन होगा। अमेरिका में तब्दीली आ रही है और देखना ये होगा कि इसके असरात पाकिस्तान में हमें किस तरह नजर आते हैं। एक बात ये भी याद रखिएगा कि जब अमेरिका को कोई डिमांड हमसे करनी होगी ना, तो वो ये केस कभी भी भूलेगी नहीं। वो अमेरिका जो आपकी आबादी में जितनी भी लेयर्स हैं, तबकात यहाँ पर हैं, उनके ऊपर रिसर्च करके बैठा हुआ है। CIA जब भी किसी मुल्क के अंदर कोई ऑपरेशन करना चाहता है तो वहाँ की आवाम के बारे में सर्वे करवाया जाता है कि इनकी ज़ुबान कैसी है, तालीम का मेयार क्या है, यहाँ पर पॉलिटिकल इनकी एफिलेशन किस जमात के साथ आवाम की ज़्यादा है। फिर इसके साथ साथ आवाम में करप्शन को लेकर किस किस्म के तासुरात पाए जाते हैं, करप्शन को अच्छा समझा जाता है, लोग कितने शॉर्टकट्स ज़िंदगी में हासिल करके आगे बढ़ना चाहते हैं। ये तमाम चीज़ें जो आपकी सोशल जो पूरा जो स्टाटा है, इसको डिस्कस किया जाता है, इसके ऊपर रिसर्च की जाती है। चूँकि CIA या फिर जो उनकी बाकी जितनी भी एजेंसीज हैं, अगर उन्हें यहाँ पर किसी किस्म का ऑपरेशन करना हो तो ये तमाम जो इंफॉर्मेशन है उनके काम आती है। तो ये कोई ये कहे कि इमरान खान की रिहाई या इमरान खान के बारे में अमेरिका में बात नहीं हो रही, तो मेरा ख्याल है कि इंतहाई बेवकूफ़ी होगी। अगर वो हमारी ब्यूरोक्रेसी के अंदर घुसकर फैसले करवा सकते हैं, अगर अमेरिका का सफ़ीर जो है वो पुलिस लाइन में जाकर बातें कर सकता है, खिताब कर सकता है, यहाँ की प्राइम मिनिस्टर्स की पूरी फैमिली से मिल सकता है, वज़ीर आला से मिल सकता है, गवर्नर से मिल सकता है और
ब्यूरोक्रेसी में उसके राब्ते हैं, तो जस्ट इमेजिन करें कि वो क्या इमरान खान की रिहाई के लिए अमेरिका को ये बात मालूम नहीं होगी कि पाकिस्तान की आवाम इससे क्या चाहती है। मैं भी 2016 की बात है और अमरीकी जो सफारत खाना है, अमेरिकन एम्बेसी पाकिस्तान में, जो लाहौर का इनका ऑफिस है, तो पाकिस्तानी डायस्पोरा अमेरिका में क्या करता है, उन्हें एक पूरी सपोर्ट चाहिए थी, तो उन्होंने पाकिस्तान से, ये हर साल एक प्रोग्राम उनका जी लॉन्च होता है और वो यहाँ से जर्नलिस्ट को वहाँ पे भेजते हैं ताकि वो रिपोर्ट कर सकें कि पाकिस्तानी डायस्पोरा जो अमेरिका में रहता है वो अपनी हुकूमत के बारे में क्या सोच रहा है। तो जस्ट इमेजिन करें कि पाकिस्तान के अंदर अमेरिका क्या देख नहीं रहा, वो अमेरिका जो सैटेलाइट से आपकी जो न्यूक्लियर आर्सेनल्स हैं उनके ऊपर नजर रखकर बैठा हुआ है, जितनी मूवमेंट होती है उसको मुसलसल देख रहा है। दुनिया के वो तमाम ममालिक जहां अमेरिका को खतरा लगता है कि ताकत का तवाजुन बदल सकता है, जिन्होंने आपके न्यूक्लियर जो प्रोग्राम्स हैं उनके ऊपर नजर रखी, जिन्होंने हालिया कुछ दिन पहले जो है आपके ऊपर पाबंदियां लगाई, तो क्या उन्हें ये मालूम नहीं है कि इमरान खान अडयाला जेल में किस बैरक में मौजूद हैं और उन्हें किस केस के अंदर सजा दी गई। ये तमाम खबरें अमेरिका में रिपोर्ट हो रही हैं। तो यकीनन इमरान खान की रिहाई जब इन तमाम ताकतों से बड़ी ताकत का हुक्म आएगा तो जरूर होगी। अपना ख्याल रखिएगा, इजाजत दीजिए, अल्लाह ने